अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। रात 2 बजे वो अलार्म की आवाज़ पर हड़बड़ाकर उठ बैठी। ओ गॉड, ये पढ़ाई भी कितनी मुश्किल चीज़ है। सर्दी से कपकपाते हुए उसने सोचा। ज़ीरो पावर के बल्ब की रोशनी में उसने अपने साथ सोई हुई अपनी बड़ी बहन हिना की तरफ देखा, फिर बिस्तर से नीचे उतरी और अपने स्कूल का बैग उठाकर ड्राइंग रूम में चल पड़ी। आयशा 9th क्लास की स्टूडेंट थी, बहुत ज़हीन और पढ़ाकू। उसे डॉक्टर बनने का कुछ ज़्यादा ही शौक था, इसलिए उसने साइंस सब्जेक्ट चुना था। जब से वो 9th क्लास में गई थी, उस वक्त से उसकी जिम्मेदारियां काफ़ी बढ़ गई थीं। वैसे वो घर का काम नहीं करती थी, मगर स्कूल का काम इतना हो जाता था कि वो स्कूल से आती तो बैग लेकर बैठ जाती, रात का खाना खाकर सो जाती, उसके बाद दोबारा लगभग आधी रात के वक्त उठ जाती और अपनी पढ़ाई में लग जाती। इस तरह उसका काम पूरा होता था। बड़ी बहन हिना को पढ़ाई से कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं थी। बड़ी मुश्किल से रो धोकर BA करने के बाद उसने पढ़ाई छोड़ दी और अम्मी से घरदारी सीखने लगी। रात में उठकर आयशा के पढ़ने से उसे बहुत कोफ्त होती थी और आयशा को ऊंची आवाज़ में पढ़ने की आदत थी। इसी वजह से एक तो लाइट और दूसरा आयशा की आवाज़ से उसकी नींद डिस्टर्ब होती, इसलिए वो आधी रात के वक्त उठकर आयशा से लड़ना शुरू कर देती। रोज़ाना की बहस तकरार और झिकझिक से तंग आकर आयशा ने ड्राइंग रूम में पढ़ना शुरू कर दिया था। वैसे तो उसे डर बहुत लगता था, मगर मजबूरी आड़े आ जाती थी। पिछले कई दिनों से आयशा कुछ अजीब सा महसूस कर रही थी। वो जब भी ड्राइंग रूम में बैठती तो उसे ऐसा लगता जैसे कि उसे कोई गुस्से से घूर रहा है। वो आंखें झपका झपका कर इधर उधर देखती, मगर कोई सामने होता तो नजर आता। एक दिन बैग उठाए हुए जब वो टॉर्च की रोशनी में दरवाज़ा खोलकर कमरे में अंदर दाखिल हुई और लाइट ऑन करने के बाद वो दरवाज़ा लॉक करने लगी कि उसे अजीब सा एहसास हुआ। उसने डरते डरते मुड़कर पीछे की तरफ देखा तो उसकी ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे रह गई। वो एक बंदर की शक्ल की कोई चीज़ थी, जिसका कद भी बंदर जितना था। उसके पूरे जिस्म पर लंबे लंबे बाल और आंखों की जगह जैसे 2 अंगारे दहक रहे थे और मुंह पर ताज़ा खून नजर आ रहा था। वो चीज़ आयशा की तरफ गुस्से भरी नज़रों से देख रही थी। आयशा उड़े होश लरसते अंदाज से मुंह खोले, डर से आंखें फाड़े, पलके झपकाए बगैर उसे देख रही थी। अचानक आयशा में हल्की सी हरकत हुई और वो चीखें मारती हुई तेज़ी से बाहर भागी, तो वो बंदर जैसी चीज़ भी छलांगे मारती हुई उसके पीछे लपकी। रात के सन्नाटे में आयशा की कान फाड़ देने वाली आवाज़ जब घर वालों के कानों से टकराई तो सबके सब हड़बड़ाकर जाग गए। हिना, जो कि आयशा की चीखों से परेशान हुई थी, आयशा को अंधाधुंध अंदर की तरफ आते देखकर बहुत ज़्यादा बौखला गई। अरे अरे अरे, क्या हुआ? आन की आन में पूरा घर इकट्ठा हो गया। अम्मी, अब्बू, भाई, सब के सब उसके रोने की वजह पूछ रहे थे और वो बस डर से रोए जा रही थी। आयशा 1 हफ्ते से बुखार में फूंक रही थी, फिर काफ़ी दवा इलाज के बाद अब जाकर उसकी तबीयत कुछ संभली थी। उसने ठीक तरह से कुछ खाया पिया भी नहीं था, इसी वजह से वो काफ़ी कमज़ोर हो गई थी। थोड़ा सा सूप पी लो आयशा, तुमने इतने दिन से कुछ भी ठीक तरह से नहीं खाया। हालत देखो अपनी, क्या हाल बनाया है तुमने अपनी सेहत का। अच्छी भली तुम सेहतमंद थी। बस अम्मी, दिल नहीं चाह रहा, मैं बाद में पी लूँगी सूप, वो बोली। ठीक है, 1 घंटे बाद फिर से सूप ले आऊँगी और तुम्हें ज़रूर पीना होगा। मैं इसे किचन में रख कर आती हूँ, अम्मी बोली। नहीं अम्मी, आप मेरे पास बैठिए, मुझे बहुत डर लग रहा है, अपनी अम्मी को उठता देखकर आयशा बोली।
کیا ہو گیا ہے عائشہ؟ یہ آدھی رات نہیں، دن کے 2 بج رہے ہیں۔ کیا فضول سی بات کو تم نے اپنے سر پر سوار کر لیا ہے؟ امی پیار سے بولیں۔ امی، میں سچ کہہ رہی ہوں کہ میں نے کوئی خواب نہیں دیکھا، میں نے وہاں سچ میں کچھ دیکھا تھا۔ ہنا ٹھیک کہتی ہے، تم پڑھتے پڑھتے سو گئی ہوگی اور کوئی خوفناک خواب دیکھ لیا ہوگا۔ امی عائشہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولیں۔ امی، میں نے خواب نہیں دیکھا اور نہ ہی میں سوئی تھی، وہاں سچ میں کچھ تھا، وہ جھنجھلا کر بولی۔ ٹھیک ہے، مان لیا کہ وہاں کچھ تھا، اگر تھا تو ہمیں نظر کیوں نہیں آیا؟ امی مسکراتے ہوئے بولیں۔ اب کی بار امی کی بات سن کر وہ چپ ہو گئی، کیونکہ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ ویسے حیرت کی بات ہے کہ وہ بندر انہیں کیوں نہیں نظر آیا؟ وہ دل ہی دل میں امی کی بات ماننے لگی، مگر جو کچھ اس نے اپنی جاگتی آنکھوں سے دیکھا تھا اسے کیسے جھٹلا سکتی تھی؟ دن اسی طرح گزرتے رہے۔ ڈرائنگ روم میں اکیلے بیٹھ کر رات کے وقت اس نے پڑھنا بند کر دیا تھا۔ عائشہ اس گھٹنا کو بھولی تو نہیں تھی، مگر کچھ حد تک فراموش یعنی بھول گئی تھی۔ اس دن اس کا بائیو اور فزکس کا ٹیسٹ تھا۔ سنڈے ہونے کے باوجود وہ ٹیسٹ کی تیاری نہیں کر سکی تھی۔ اس دن اس کے ماموں کی فیملی آئی ہوئی تھی۔ سارا دن کزنز کے ساتھ گپ شپ میں وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا، اور مسئلہ پھر وہی تھا کہ پڑھا کیسے اور کہاں جائے، کیونکہ ہنا تو اسے کسی بھی حال میں رات کے وقت کمرے میں پڑھنے کی اجازت نہیں دے سکتی تھی، اور آج تو ویسے بھی وہ سارا دن کام کر کے تھک چکی تھی۔ تھکن کے مارے اسے نیند بھی بہت زوروں سے آ رہی تھی، اس لیے طے یہ ہوا کہ وہ اپنی امی کے ساتھ ڈرائنگ روم میں سوئے گی۔ اس کے علاوہ گھر میں کوئی کمرہ خالی نہیں تھا۔ وہ اپنی امی کے ساتھ بہت بے فکر ہو کر سو رہی تھی۔ سونے سے پہلے اس نے لائٹ کو آن ہی چھوڑا تھا۔ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب اس کی آنکھ کھل گئی۔ کمرے میں کھپ اندھیرا تھا۔ وہ حیران ہو گئی کہ سونے سے پہلے تک تو لائٹ آن تھی، کیا پتہ امی نے آف کر دی ہو، یا ہو سکتا ہے لائٹ چلی گئی ہو۔ اس نے سوچا اور سر تک لحاف تان کر پھر سے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ کچھ منٹ بعد اس کا دل تھک سے ہو کر رہ گیا، کیونکہ کوئی اس کا لحاف کھینچ رہا تھا۔ ڈر کے مارے وہ اپنی امی سے چمٹ گئی، اور پھر کسی نے اتنی زور سے لحاف کھینچا کہ پورا لحاف اس کے اوپر سے ہی اتر گیا۔ کھپ اندھیرے میں جیسے 2 چھوٹے چھوٹے مدھم روشنی کے بلب جلتے نظر آ رہے تھے، جسے دیکھ کر عائشہ کے ڈر سے پسینے چھوٹ گئے، کیونکہ یہ بلب نما اسی بندر کی آنکھیں تھیں۔ دھیرے دھیرے وہ چیز اس کے قریب آنے لگی، اور پھر عائشہ نے زور سے اپنی آنکھیں موند لی، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی امی کو بھی اپنے ہاتھوں سے جگانے کی کوشش کرنے لگی۔ اس بندر نے اچانک ہی اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کی گردن دبوچ لی۔ عائشہ کی آنکھیں درد اور تکلیف سے باہر کو ابلنے لگیں، اور پھر تکلیف اتنی بڑھی کہ اس کے منہ سے غراہٹ جیسی آوازیں نکلنے لگیں۔ وہ اپنے بچاؤ کے لیے ہاتھ پاؤں مارنے لگی، مگر وہ بندر طاقت اور قوت میں بہت زیادہ تھا۔ اپنی گردن چھڑانے کے دوران عائشہ کے ہاتھوں اور گردن پر اس کے ناخن کی خراشیں پڑ رہی تھیں، اور پھر دھیرے دھیرے عائشہ کا دماغ اندھیرے میں ڈوبنے لگا۔ بے ہوش ہونے سے پہلے اس نے اپنی امی کی آواز سنی، اس کے ساتھ ہی لائٹ آ گئی تھی، اور عائشہ کی گردن بھی اس بندر کی پکڑ سے چھوٹ گئی تھی۔ بیٹا ڈرو مت، کچھ نہیں ہوگا، سب ٹھیک ہو جائے گا، ابھی تمہارے ابو شاہ صاحب کو لے آئیں گے، تم دیکھنا ان کے عمل سے تمہاری اس بلا سے جان چھوٹ جائے گی۔ عائشہ کی امی اسے لگاتار تسلیاں دے رہی تھیں، مگر عائشہ بہت بے چین تھی۔ امی، شاہ صاحب آ گئے ہیں، امجد نے آ کر بتایا۔ ٹھیک ہے، انہیں یہیں لے آؤ، امی بولی۔
शाह साहब कमरे में आए और आयशा को देखने लगे। आयशा के सामने शाह साहब कुर्सी पर बैठ गए। आयशा की आंखें बंद थीं। फिर शाह साहब ने दुआ पढ़कर आयशा पर दम किया और कुछ तावीज़ आयशा को पीने के लिए दिए और 2 तावीज़ एक दाएं बाजू पर और एक बाएं बाजू पर बांधने के लिए दिया। इसके बाद शाह साहब ड्राइंग रूम में चले गए और 2 तावीज़ बाहर की तरफ खुलने वाली खिड़कियों और एक दरवाजे के ऊपर लगा दिया और जब वो जाने लगे तो उन्होंने सबको हौसला दिया कि सब ठीक हो जाएगा, घबराने की बात नहीं। शाह साहब के पास से घर वालों के हौसले बढ़ गए और वो सब बेफिक्र हो गए। वो रात बहुत भारी थी। घर के सारे लोग जाग रहे थे। आंखों से नींद कोसों दूर थी। सब डरे हुए थे। पूरी रात बाहर तूफान और आंधी चलती रही। आसमान पर बिजली कड़कती रही। ऐसा लग रहा था जैसे बहुत सारी औरतें मिलकर बैन कर रही हों। आयशा ही नहीं बल्कि सारे घर वाले भी इस सिचुएशन से काफ़ी डरे हुए थे और फिर पूरी रात बहुत बेचैनी के साथ सुबह होने का इंतज़ार करते रहे। जो ही फजर की अजान हुई तो एकदम तूफ़ान का ज़ोर ख़त्म हो गया और हर तरफ खामोशी छा गई। सबने खुदा का शुक्र अदा किया और फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद रोशनी फैलने का इंतज़ार करने लगे। फजर की नमाज़ पढ़कर शाह साहब आ गए। दिन का उजाला धीरे धीरे फैल रहा था। शाह साहब खैर खैरियत मालूम करने आए थे। सबको सही सलामत खैर खैरियत देखकर उन्होंने खुदा का शुक्र अदा किया। आयशा के अब्बू कमाल साहब जो रात भर होने वाली सिचुएशन से परेशानी का शिकार थे, शाह साहब से बोले, शाह साहब, आपने जो तावीज़ दिए थे, आपने कहा था कि इनसे वो बला हमारी जान छोड़ देगी, मगर ये क्या? उसने तो हमें रात भर परेशान किए रखा है। हम सब ने एक ही कमरे में बैठे बैठे रात गुजारी है। मुझे खुद समझ नहीं आता कि ये सब क्यों और कैसे हुआ। रात भर उस बला ने मुझे भी परेशान किए रखा है, न सिर्फ मुझे बल्कि मेरी फैमिली को भी। मैं इसीलिए यहाँ आया हूँ। यहाँ से दूर एक गांव में मेरे उस्ताद रहते हैं। वो बहुत अल्लाह वाले और पहुँचे हुए हैं। वो ज़रूर हमारी मदद करेंगे। अगर हम अभी अभी यहाँ से निकलें तो शाम होने से पहले वापस आ जाएंगे। शाह साहब बोले, तो क्या वो इस बला से हमारा पीछा छुड़ा सकते हैं? कमाल साहब ने बेचैनी से पूछा। ज़रूर, शाह साहब बोले। तो ठीक है शाह साहब, हम अभी चलते हैं। कमाल साहब बोले, अब्बू मैं भी आपके साथ चलूँगा और अली घर पर रहेगा। अमजद जो इस सारी सिचुएशन से बहुत परेशान था, जल्द से जल्द इस बला से पीछा छुड़ाना चाहता था। उसने साथ चलने की फरमाइश की। हाँ ये ठीक है, हम अभी निकलते हैं, शाह साहब ने कहा तो सब ने हाँ में गर्दन हिलाई। शाम होने को आई थी मगर शाह साहब, कमाल साहब और अमजद का अभी तक कोई पता नहीं था। न उनका फ़ोन लग रहा था और न उनका फ़ोन आ रहा था कि पता चल जाता कि वो लोग कहाँ हैं और कब तक पहुँचेंगे। खैर शाम होने से पहले ही वो लोग आ गए। उनके आते ही अमजद की अम्मी ने अमजद को खूब डांटा। खुदा का कुछ खौफ है तुम्हें? जानते हो कितनी परेशान रही हूँ मैं। सॉरी अम्मी, मगर मेरी गलती नहीं है। अब्बू का मोबाइल ऑफ था और मेरे मोबाइल की बैटरी वीक हो गई थी, इसलिए ऑफ हो गया। अमजद बोला, और ये तुम्हारे अब्बू कहाँ हैं? आमिल साहब मिल गए थे ना? वो मस्जिद गए हैं नमाज़ पढ़ने, नमाज़ पढ़कर आएंगे। मैं गाड़ी खड़ी करने आया था, अब मैं भी जा रहा हूँ नमाज़ पढ़ने, अमजद बोला। कुछ देर बाद ही कमाल साहब के साथ आमिल साहब और शाह साहब भी आ गए। कुछ देर तक तो आमिल साहब आंखें बंद किए मुँह ही मुँह में लगातार कुछ पढ़ते रहे। फिर उन्होंने आंखें खोलीं। कमाल साहब और शाह साहब को अपने पीछे आने का इशारा किया। पहले एक कमरे के आसपास हिसार यानी गोला बनाया। औरतों और दोनों लड़कियों को उसी कमरे में रुकने को कहा और सख्ती से मना किया कि कुछ भी हो जाए इस कमरे से बाहर नहीं निकलना है। फिर कमाल साहब और शाह साहब को लेकर ड्राइंग रूम में चले गए। ड्राइंग रूम में एक हिसार बनाने के बाद उस हिसार में कमाल साहब और शाह साहब को बैठने को कहा
اور اس حصار سے باہر نہیں نکلنا ہے، یہ بھی کہا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے آس پاس بھی ایک حصار بنایا اور حصار میں بیٹھ کر منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنے لگے۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ ایسا لگا جیسے پورے گھر میں زلزلہ آ گیا ہو۔ عامل صاحب نے اپنی آنکھیں کھولیں اور پھر دروازے کھڑکیوں سے تعویذ اتارنے کے بعد دوبارہ سے حصار بنایا اور حصار میں بیٹھ گئے اور پھر دوبارہ کچھ پڑھنے میں بزی ہو گئے۔ کچھ لمحے ہی گزرے تھے کہ کمرے میں سفید گاڑھا گاڑھا دھواں پھیل گیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس دھوئیں میں سے ایک بہت ہی بھیانک شکل جن نکلا، جسے دیکھ کر کمال صاحب اور شاہ صاحب بھی حصار میں ہی بیٹھے بیٹھے لرز کر رہ گئے۔ ہاں تو برخوردار، کیوں تنگ کر رہے ہو ان لوگوں کو؟ عامل صاحب نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ میں نے ان لوگوں کو تنگ نہیں کیا، ان لوگوں نے مجھے تنگ کیا ہے۔ یہ کمرہ میرا ہے، اس کمرے میں میں رہتا ہوں اور سامنے بیٹھے مولانا نے اس جگہ پر تعویذ لگا کر کمرے سے مجھے بے دخل کر دیا تھا اور اس لڑکی نے مجھے پریشان کیا، میری تنہائی میں خلل ڈالا۔ اب میں ان لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا، نہیں چھوڑوں گا۔ تو برخوردار، تم یہاں سے چلے جاؤ، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ انسانوں کو تنگ کرنا ٹھیک نہیں، ویسے بھی بسے بسائے گھر میں ڈیرا بنانا تمہیں شوبھا نہیں دیتا۔ عامل صاحب بولے، یہاں سے میں نہیں جاؤں گا، تم جاؤ گے اور یہ لوگ جائیں گے، اگر نہیں گئے تو سب کے سب میرے ہاتھوں مارے جائیں گے۔ وہ جن ٹھہاکا لگاتے ہوئے بولا، لگتا ہے تو ایسے نہیں مانے گا، تیرا کچھ اور ہی بندوبست کرنا پڑے گا۔ یہ بول کر عامل صاحب نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی شیشے کی خالی بوتل نکالی اور ساتھ ہی ساتھ تسبیح کے دانوں پر کچھ پڑھنے لگے۔ عامل صاحب تسبیح پڑھتے رہے۔ کچھ لمحے ہی گزرے تھے کہ اس جن کی درد میں ڈوبی آواز سنائی دی، بند کر دو یہ پڑھنا، میں چلا جاؤں گا، میں چلا جاؤں گا یہاں سے، میں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا۔ اوہ مجھے تکلیف ہو رہی ہے، میں جھلس رہا ہوں، بند کرو، بند کرو ورنہ میں جل کر خاک ہو جاؤں گا، ورنہ میں جل کر راکھ ہو جاؤں گا، بند کرو یہ پڑھائی۔ مگر عامل صاحب نے اس جن کی ایک نہیں سنی اور اپنی پڑھائی جاری رکھی۔ پھر اس خالی بوتل کو حصار سے باہر رکھ دیا اور کچھ ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ وہ جن دھوئیں میں گھل کر اس بوتل میں جانے لگا۔ جو ہی سارا دھواں بوتل میں چلا گیا تو عامل صاحب نے فوراً ہی بوتل کے منہ پر ڈھکن رکھ کر ڈھکن کو مضبوطی سے کس دیا اور دھیرے سے مسکراتے ہوئے بولے، لو بھائی کمال صاحب، آپ کا مسئلہ تو حل ہوا، اب ہمیں اجازت دیجیے۔ عامل صاحب، اتنی جلدی؟ ابھی تو آپ نے کچھ کھایا اور نہ پیا ہے، اتنی جلدی کیسے جا سکتے ہیں؟ اور کیا اس بلا نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہماری جان چھوڑ دی ہے؟ اس نے آپ سب کی جان چھوڑ دی ہے، اب یہ ہماری بوتل میں قید ہے جسے ہم جلا کر بھسم کر دیں گے، نہیں تو یہ آئندہ بھی کسی کو تکلیف پہنچا سکتا ہے۔ عامل صاحب بولے، کچھ ہمیں بھی اپنی خدمت کا موقع دیجیے، کچھ ہمیں بھی اپنی سیوا کا موقع دیجیے۔ کمال صاحب بولے، خدا نے چاہا تو پھر کبھی آئیں گے آپ کے یہاں، ابھی مجھے کہیں اور بھی جانا ہے۔ عامل صاحب بولے، جیسی آپ کی مرضی، چلیے میں آپ کو اپنی گاڑی میں چھوڑ آتا ہوں۔ کمال صاحب بولے۔ عامل صاحب مسکراتے ہوئے بولے، اس کی آپ کو بالکل فکر کرنے کی ضرورت نہیں، ہم چلے جائیں گے، مگر ہمارا آپ سے وعدہ رہا کہ دوبارہ ہم آپ کے گھر ضرور آئیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر کہانی کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔